बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बहुत सारी सुन्नतें हैं। उनमें से बड़ी अहम सुन्नत मिसवाक करना है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद है, हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे पास मिसवाक की ताईद लेकर इतनी बार आए कि मुझे डर लाहिक होने लगा कि इस मिसवाक की वजह से कहीं मेरे मसोड़े ख़त्म न कर दिए जाएं। बार बार जिब्रील आते और ताईद फरमाते, या रसूलल्लाह मिसवाक की कसरत करें। इसी तरह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है जिसका मफ़हूम है, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर मैं उम्मत को मुशक्कत न समझता तो इस मिसवाक को फ़र्ज करार देता हर उम्मती की। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी का मामूल था, जब भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहीं सफ़र पे जाने लगते मिसवाक फरमाते, सफ़र से वापस आते तो भी मिसवाक फरमाते। और इस तरह नबी अलैहिस्सलाम जब खाना खाने लगते मिसवाक फरमाते, खाने के बाद भी मिसवाक फरमाते। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब घर से बाहर तशरीफ़ ले जाते फिर भी मिसवाक फरमाते, और जब घर के अंदर तशरीफ़ ले आते, अम्मी आयशा फरमाती हैं, तब भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिसवाक फरमाते। इस तरह नबी अलैहिस्सलाम सो कर उठते हैं मिसवाक फरमाते हैं, सोने लगते हैं सोने से पहले मिसवाक फरमाते हैं। गोया कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हर अमल मिसवाक से शुरू होता था और मिसवाक पे ख़त्म होता था। बार बार नबी अलैहिस्सलाम मिसवाक फरमाया करते थे। तो मैंने एक दिन मिसवाक के फ़ज़ाइल बयान किए मस्जिद के अंदर, तो साथियों ने कहा, मैंने कहा 70 के करीब तकरीबन इसके फ़ायदे हैं। तो अहबाब ने कहा कि आप 70 के करीब जो फ़ायदे हैं हमें लिख कर दे दें। तो मैंने कहा इंशाल्लाह लिख के लाऊंगा। आज वो मैंने ढूंढ कर एक वर्के के ऊपर लिखे हैं, जो आप सामीन को भी मैं वो सुना देता हूँ। मिसवाक के 70 फ़वाइद हैं। नंबर 1, रहमान की रज़ा का सबब है और रहमान की खुशनुदी का ज़रिया है। नंबर 2, मिसवाक की नमाज का सवाब 99 गुना और बाज़ किताबों में 440 गुना तक बढ़ जाता है। नंबर 3, हमेशा मिसवाक करना रिज़्क़ को बढ़ाता है। नंबर 4, असबाब रिज़्क़ की सहूलत का बाइस है। नंबर 5, मुंह की सफाई है। नंबर 6, मसोड़ा मजबूत करती है। नंबर 7, सर के दर्द को दूर करती है। नंबर 8, सर की रगों के लिए मुफीद है। नंबर 9, बलगम दूर करती है। नंबर 10, दांत मजबूत करती है। नंबर 11, मालदारी लाती है। नंबर 12, निगाह तेज करती है। नंबर 13, मैदा दुरुस्त करती है। नंबर 14, बदन को ताकत पहुंचाती है। नंबर 15, फसाहत और बलागत पैदा करती है। नंबर 16, यादाश्त बढ़ाती है। नंबर 17, अक्ल की ज़्यादती का बाइस है। नंबर 18, दिल को साफ रखती है। नंबर 19, नेकियों को ज़्यादा करती है। नंबर 20, फरिश्तों को खुश रखती है। नंबर 21, चेहरे के मुनव्वर हो जाने की वजह से फरिश्ते मुसाफा करते हैं। नंबर 22, जब वो नमाज को जाता है तो फरिश्ते उसके साथ चलते हैं। नंबर 23, मस्जिद की तरफ जाते वक़्त हामिलीन अर्श फरिश्ते उसके लिए इस्तग़फ़ार करते हैं। नंबर 24, मिसवाक करने वाले को अंबिया और पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ और इस्तग़फ़ार मिलती है। नंबर 25, शैतान को नाराज और दूर करने वाली है। नंबर 26, ज़हन को साफ करने वाली है। नंबर 27, खाना हजम करने वाली है।
نمبر 28 کثرت اولاد کا باعث ہے۔ نمبر 29 پلسرات پر بجلی کی طرح گزرنے والی ہے، پلسرات پر بجلی کی طرح گزارنے والی ہے۔ نمبر 30 بڑھاپا دیر سے لاتی ہے۔ نمبر 31 نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں دلاتی ہے۔ 32 جسم کو عبادت الہی پر ابھارتی ہے۔ نمبر 23 جسم کی گرمی کو دور کرتی ہے۔ نمبر 34 بدن کے درد کو دور کرتی ہے۔ نمبر 35 کمر یعنی پیٹھ مضبوط کرتی ہے۔ نمبر 36 موت کے وقت کلمہ شہادت یاد دلاتی ہے۔ نمبر 37 روح کے نکلنے کو آسان کرتی ہے۔ نمبر 38 دانتوں کو سفید کرتی ہے۔ نمبر 39 منہ کو خوشگوار بناتی ہے۔ نمبر 40 ذہن تیز کرتی ہے۔ نمبر 41 اس سے قبر میں کشادگی ہوتی ہے۔ نمبر 42 قبر میں انس کا باعث ہے۔ نمبر 43 مسواک نہ کرنے کے برابر لوگوں کا ثواب ملتا ہے۔ نمبر 44 مسواک کرنے والے شخص کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ نمبر 45 فرشتے اس کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں یہ لوگ انبیاء علیہ السلام کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں۔ نمبر 46 مسواک کرنے والے شخص کے لیے جہنم کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ نمبر 47 دنیا سے وہ پاک و صاف ہو کر جاتا ہے۔ نمبر 48 فرشتے موت کے وقت اس طرح آتے ہیں جس طرح اولیاء اکرام کے پاس آتے ہیں۔ بعض عبارات میں ہے کہ انبیاء علیہ السلام کی طرح آتے ہیں۔ نمبر 49 اس وقت تک دنیا سے اس کی روح نہیں نکلتی، یعنی مسواک کرنے والے شخص کی، جب تک وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض مبارک سے رحیق مختوم کا گھونٹ نہیں پی لیتا۔ نمبر 50 منہ کی بدبو ختم کرتی ہے۔ نمبر 51 بغل کی بدبو ختم کرتی ہے۔ نمبر 52 جنت کے درجات بلند کرتی ہے۔ نمبر 53 سنت کا ثواب ہے۔ نمبر 54 داڑھ کا درد دور ہوتا ہے۔ نمبر 55 شیطان کے وسوسوں کو دور کرتی ہے۔ نمبر 56 بھوک پیدا کرتی ہے۔ نمبر 57 جسم کی رطوبت ختم کرتی ہے۔ نمبر 58 مادہ منویہ گاڑھا کرتی ہے۔ نمبر 59 پت کی تیزی کو بجھاتی ہے۔ نمبر 60 آواز خوبصورت کرتی ہے۔ نمبر 61 زبان کے میل کو دور کرتی ہے۔ نمبر 62 حلق صاف کرتی ہے۔ نمبر 63 ضرورتوں کے پورا ہونے میں مددگار ہے۔ نمبر 64 منہ میں خوشبو پیدا کرتی ہے۔ نمبر 65 درد کو سکون دیتی ہے۔ نمبر 66 موت کے علاوہ ہر مرض سے شفا ہے۔ نمبر 67 جسم کا رنگ نکھارتی ہے۔ نمبر 68 چہرے کو بارونق بناتی ہے۔ نمبر 69 بال اگاتی ہے۔ اور نمبر 70 مسواک کا عادی جس دن مسواک نہ کرے اس دن بھی اجر لکھا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت مجھے بھی اس کے اوپر عمل کی توفیق دے، آپ سامعین کو بھی۔ اور سامعین سے گزارش ہے میرے اس چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن
کا بٹن بھی دبا لیں تاکہ آئندہ جو بھی میں نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔